अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाल्लाह ताला हम लेक्चर नंबर 23 से 26 तक के जो लेक्चर्स थे उनकी प्रैक्टिस करेंगे, जिसमें हमने मुरक्कब अत्वी को सीखा और उसमें हरूफ मुशब्बह बिल फ़िअल जो है उनको डिटेल के साथ सीखा। उनका इस्तेमाल जुमला इस्मिया में इन दोनों चीज़ों का कैसे होता है इसको सीखा। तो इन तमाम लेक्चर्स की प्रैक्टिस करते हैं। अच्छा, सबसे पहले आ जाए सिस्टर समन रियाज और उनके बाद सिस्टर जाहिदा परवीन, आप रेडी रहिएगा। बाकी सिस्टर्स भी अपनी हैंड रेज कर लें पार्टिसिपेट करने के लिए। और जी समन, माइक अपना म्यूट अनम्यूट कर लें। अस्सलामु अच्छा, अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप मुझे बताएं, अलमाल वल बनून ये कौन सा मरकब लगता है आपको? मुरक्कब अत्वी। तो अलमालू क्या बनेगा? अलमालु मातूफ अलैहि, वाव हर्फ अतफ, अलबनूना मातूफ। वेरी गुड। तो ये पूरा बन गया मुरक्कब अत्वी। इस मुरक्कब अत्वी बिल्कुल का एराब क्या है? रफा, मुरक्कब क्योंकि रा- अलमालु रफा हालत में है और मातूफ इले को फॉलो करता है। और ऊना के वासी को पता चल रहा है कि वो पे ऊना रफा है। ऊना के वासी। शर्मिंदा सिस्टर गुनाह नूर, आप भी माइक से म्यूट कर लें। इलाही दर्द। जी सिस्टर सबन, आप अपने माइक को अनम्यूट कर लिया। अब मैंने म्यूट ऑल किया था। अच्छा, ओके ये मैम। मरफू है और ये मारिफा है, अल से पता चल रहा है। तो अब आप इसको क्या बनाएंगे जुमले में? मुब्तदा। मुब्तदा, वेरी गुड। क्योंकि मुब्तदा की रिक्वायरमेंट पूरी हो रही है कि मुब्तदा मारिफा होना चाहिए, मरफू होना चाहिए। तो ये पूरा मुरक्कब अत्वी इस वक्त मुब्तदा की जगह मुब्तदा पर बन है। वेरी गुड। आगे आ जाए, जीनतु, क्या वजह है इस पे? ना अल ना तनवीन, क्या वजह है? ये क्या बनेगा? ये मुदाफ। मुदाफ। और कंफर्म कैसे होगा कि ये वाकई मुदाफ है? क्योंकि इस इसका पे जो अल भी नेक्स्ट नहीं है और तनवीन भी नहीं है। और जो नेक्स्ट वर्ड है वो आपको जेर के साथ नजर अल आ रहा है, जिससे पता चल रहा है कि ये मुदाफ इलैही है, नेक्स्ट वाला वर्ड। लेकिन अल तो मतलब हयाती और अद दुनिया, ये दोनों हम्म जो है मौसूफ सिर्फ मुरक्कब तौसीफी बन रहे हैं। वेरी गुड। ये मौसूफ और ये सिफा, जो सिफत है दुनिया, ये बज़ाहिर जो है इसके ऊपर तो वैसे जबर नजर आ रही है, लेकिन ये इस वक्त मजरूर ही है क्योंकि ये सिफत है, ये इसको मजबूर फॉलो कर रही है। फॉलो दुनिया ये करें। लफ्ज जो है ना, ये वो उन मबनी मबनी इस्लाम अल्फाज से जिसको है। कहते हैं। हाँ, ये ऐसे ही रहता है। चाहे रफा हालत में आएगा तो भी दुनिया बन कर रहेगा। दुनिया दुनियू नहीं बन जाएगा, मतलब मंसूब बिल्कुल। होगा तो भी दुनिया, मजरूर होगा तो भी दुनिया। जो तो भी ये दुनिया इस तरह से रहेगा। लिखा जाता है तीनों हालतों में। तो हमें और कैसे पता चलेगा? मुरक्कब देखिए अभी भी इस टाइम कैसे आपने फौरन पहचान कर लिया कि अब दुनिया इस वक्त मजरूर है क्योंकि ये मौसूफ को फॉलो कर रहा है, और मौसूफ फॉलो कर मजरूर रही की है। वजह से ये दोनों मजरूर हुए। ठीक हो गया। तो मौसूफ सिफत मिलके इसका मुरक्कब मौसूफ सिफत तौसीफी और ये मजरूर है। मुदाफ के लिए मुदाफ इले बनेंगे पूरा मुरक्कब। वेरी गुड। और ये पूरा मुदाफ मुदाफ इलैही, यानी कि जीनतू जो है इसका इराब क्या है फिर? मुआरफा। नहीं, इराब। नो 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 मैम, मुदाफ इले का जो इराब होगा वही मुदाफ का इराब होगा, इसलिए ये मजरूर है। एराब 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 पूछ रही हूँ, यानी कि मैं मार्फा नकरा नहीं पूछ रही। अल हयाती तो मजरूर है ना क्योंकि मुदाफ इलैही है। जीनतू मुदाफ का इराब क्या है और क्यों है? जीनत ये जो मुदाफ मुदाफ है इले जीनत। जीनतू का, क्योंकि हम्म मुदाफ ये रफा हालत में है, रफा है, और क्यों है ये रफा फिर? क्योंकि ये मुदाफ है। मुदाफ तो मंसूब भी हो सकता है, मजरूर भी हो सकता है। ये खबर बन रहे इसलिए। हाँ जी। इस वक्त ये पूरा मुरक्कब इजाफी, ये जो मुदाफ मुदाफ इलैही जो पूरा मुरक्कब इजाफी है, ये मरफू है। क्यों? क्योंकि खबर बन रहा है। ये जीनता भी हो सकता था, जीनती भी हो सकता था, ये भी जीनतू हो इसलिए सकता हुआ क्योंकि खबर मरफू होती है। ठीक है। है। बिल्कुल। और मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया। चले तर्जमा करें। माल और बेटे दुनिया की जिंदगी की जीनत है। दुनियावी जिंदगी की जीनत है। जीनत है। ठीक हो गया, दैट्स गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह, बेहतरीन। नेक्स्ट आ जाए बहुत ज्यादा। सिस्टर, कौन सी सिस्टर का नाम दिया था मैंने? जाहिदा कहा था शायद, शायद ही नहीं का ही नाम दिया था, सिस्टर जाहिदा परवीन, आई थिंक। जाहिदा आप आ जाए। और सिस्टर जाहिदा के बाद वजीहा,
آپ ریڈی رہیے گا پھر. زاہدہ آپ مائک کو انمیوٹ کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی اسٹارٹ کریں انا سے. جی انا جو ہے حرف تاکید، حرف ناصبہ مشبہ بالفعل ہے. صلاتک کون سا مرکب لگ رہا ہے؟ یہ اسم انا بن رہا ہے، منصوب ہے. منصوبہ، لیکن یہ کیا ہے؟ پورا کوئی ایک اسم ہے یا کوئی مرکب ہے؟ جی یہ کوئی مرکب بنتا ہے کیا صلاتک کا؟ جی یہ صلاۃ مضاف ہے اور کا مضاف الیہ، مضاف الیہ مل کے مرکب اضافی. اور یہ مرکب اضافی، اب آپ اس کا بتائیں کہ اعراب جو آپ بتا چکی ہیں پھر ریپیٹ کریں، کیا اعراب ہے اس کا؟ صلاۃ، تا کے اوپر زبر ہے، آپ نے بتایا کہ یہ منصوب ہے. کیوں منصوب ہے؟ آواز نہیں آ رہی آپ کی زائدہ. سسٹر زائدہ آپ نہیں ہیں، آئی تھنک ان کے کوئی انٹرنیٹ کا مسئلہ ہوا. وجیہہ آپ آ جائیں. السلام علیکم میری پیاری ٹیچر. جی جی وعلیکم السلام. اچھا آپ مجھے بتائیں کہ صلاۃ منصوب ہے، کیوں منصوب ہے؟ صلاۃ کا پورا مرکب اضافی منصوب ہے. جی اس لیے کیونکہ اس کے پیچھے حرف آف نصب آ گیا ہے انا، وہ اپنے سے بعد والے اسم کو منسوب کر دیتا ہے. یعنی جو مبتدا ہے اس کو، ٹھیک ہے. جی بعد میں سم ٹائم ہو سکتا ہے کوئی حرف جر بھی آ رہا ہو، کوئی اور جار مجرور ہو مطلب، جی تو یا خبر ہو، تو خبر کو نہیں، یہ مبتدا کو منسوب کرے گا. ٹھیک ہے، اسم بالکل اس کو اپنا اسم بنا لے گا، تو اس کو ہم کہیں گے اسم انا. تو انا. جی آگے سکون، یہ کیا ہے؟ ٹیچر یہ وہ ہے جسے یہ نکرہ ہے، یہ مرفوع ہے، یہ خبرو انا بنے گا. ویری گڈ ویری گڈ، خبرو انا بن جائے گا یہ. تو یہ مرفوع ہو گیا، نکرہ اسم ہے، اور یہ اس وقت خبر بن رہا ہے، یعنی کہ خبر انا. آگے لہم کیا ہے؟ یہ ٹیچر لام جو ہے حرف جر ہے، ہم جو ہے وہ متصل کی ضمیر ہے، یہ اٹیچڈ ہے، اور یہ پورا مرکب جاری بنتا ہے. یہ جملے میں بنے گا متعلق خبر، یعنی کہ ہمارے پاس وہ ہے تینوں چیزیں، پوری انگریڈینٹس موجود ہیں جملہ اسمیہ کے. اب ہم اس ویری گڈ ہوں پوچھ سکتی ہے. جی جی تو اب ہم اس کے ترجمہ پہ جائیں ٹیچر. جملہ اسمیہ بن گیا ہمارا تو. بالکل ٹرانسلیشن کریں. جی انا مطلب بے شک، صلاۃ کا نمازیں تمہاری، سکن سکینت کا سامان ہے. صلاۃ جو ہے نا یہ واحد ہے، اچھا جی، تو اور نماز یہ تمہاری. گولتا تھی جب اس کے ضمیر کے ساتھ جڑی نا تب یہ تا دوسری طرح سے بنا، یہ گولتا ہی ہے. ٹھیک ہے، صلاۃ جس ہم نمبر بولتے ہیں. تو یہاں پہ ہے تو ویسے صلاۃ کا مطلب تمہاری نماز، لیکن نماز دراصل ایک دعا ہوتی ہے، تو یہاں پہ ٹھیک ہے، تمہاری دعا کے معنی میں آئے گا یہ. تمہاری آگے دعا میں، بالکل ٹھیک ہے. بے شک تمہاری دعا سکن باعث سکینت ہے، لہم تمہارے لیے. ویری گڈ ویری گڈ، ماشاء اللہ. ہم ان کے لیے، تمہارے لیے نہیں، ان کے لیے. ہاں سوری، ہم کی ضمیر ہے تو ان کے لیے. ٹھیک ہو گیا، دیٹس گڈ، ماشاء اللہ بہترین کیا آپ نے وجیہہ. بہت نیکسٹ شکریہ. آتے ہیں سسٹر، میں نے نام آئی تھنک کسی کا نہیں لیا تھا، فرحہ ذیشان آپ آ جائیں، اور فرحہ ذیشان کے بعد نازیہ خان آپ ریڈی رہیے گا. جی فرحہ. جی السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. اچھا میم، یہ کا جو ہے وہ ہمارے پاس حروف ناصبہ ہے، حروف مشبہ بالفعل. کأنہ پورا، نہیں کأنہ پورا، کأنہ. اور ہم جو ہے وہ اٹیچ ضمیر ہے، متصل ضمیر ہے. تو یہ جو ہے وہ یہ اسم و کأنہ بن گئی. اور اس وقت یہ جو ضمیر متصل ہے یہ مجرور ہے یا منصوب؟ کیونکہ یہ مجرور منصوب ہے. دونوں ہوتے ہیں، اس وقت منصوب جی ہے. میم منصوب ہے، اس لیے کہ کیونکہ یہ جو ہمارے حروف مشبہ بالفعل ہیں یہ آنے والے اسم کو مبتدا کو یعنی جو وہ کر دیتے ہیں، منصوب کر دیتے ہیں. جی تو اس لیے اسم کا آنا ہو گیا. ویری گڈ. آگے ہے حمرن. حمرن اور جنگلی گدھے. مستنفرتن، تو یہ جو ہے وہ میم مطلب مرکب ہے، مرکب توصیفی ہو جائے گا. یہ ہے موصوف حمرن، ٹھیک، موصوف، اور مستنفرتن جو ہے وہ اس کی صفت ہو جائے گی. صفت ہو جائے گی. اچھا اب یہ جو حمرن ہے یہ جمع مکسر ہے، ٹھیک ہے.
تو اس وجہ جی سے اس کی جو صفت آئی ہے دیکھیں واحد مؤنث آئی ہے. واحد مؤنث. ٹھیک ٹھیک ہے. تو اب یہ پورا جی. موصوف صفت کا اعراب کیا ہے؟ مرکب توصیفی کا اعراب کیا ہے؟ مرکبی توصیفی کا اعراب مرفوع ہے. مرفوع ہے. ویری گڈ. دیکھیں مرفوع بھی ہے نکرہ بھی ہے, دونوں پہ تنوین سے پتہ چل گیا. تو یہ کیوں ہے مرفوع؟ اس لیے کیونکہ یہ اپنے مبتدا کی خبر بن کے آئے گی, لیکن اس کا انّا لگا ہوا ہے, اس لیے یہ خبرو کا انّا ہوگا. ویری گڈ ویری گڈ. کون سا جملہ بنا؟ اب یہ جملہ اپنا اسم و انّا اور خبر و انّا مل کے جملہ اسمیہ بن گئے. ویری گڈ. ٹرانسلیشن؟ کأنہن گویا کہ وہ سب جنگلی گدھے ہیں. بالکل ٹھیک. یعنی کہ ان گدھوں کی ایک صفت بیان ہو رہی ہے کہ وہ گدھے ایسے ہیں جیسے جنگلی ہوں. جی ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ. آپ نے بہترین کیا ماشاءاللہ. نیکسٹ آجے Thank you, نازیہ ma'am. خان. نازیہ کے بعد سسٹر جمیلہ, آپ ریڈی رہیے گا. جی نازیہ سٹارٹ کریں. یہ حرف انّا ہے ہوں اور لفظ جلالہ منصوب ہے. اسم و انّا ہے ویری اور گڈ. جامع المنافقین والکافرین فی جہنم. جامع المنافقین والکافرین یہ خبر انّا ہے. اچھا ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اس کو ہم خبر نہ بنائیں گے, لیکن جامع اس وقت کیا بن رہا ہے؟ اچھا جامع المنافقین یہ وہ ہے مرکب اضافی. تو جامع اس کا کون سا جز بنے گا؟ یہ مضاف ہے اور مضاف ہے. المنافقین. اور اس جی مضاف کا ساتھ ہی اعراب ہی لکھ دیا ہے میں نے, مرفوع ہے. جی ٹھیک ہے. جی مرفوع. جی اور المنافقین والکافرین کون سا جی مرکب بنا؟ یہ مرکب عطفی دونوں ہو گئے ہیں. پورے مرکب عطفی کا اعراب کیا ہے؟ یہ دونوں کا اعراب مجرور ہے. مجرور ہے. اور کیوں جی مجرور ہے؟ یہ کیونکہ یہ جامعوں کا یہ وہ تھا مضاف الیہ. ویری گڈ. مضاف الیہ. اب جیسے مضاف جی مرفوع ہے تو اس کا مطلب یہ پورا مرکب اضافی اس وقت مرفوع ہے. کیوں مرفوع ہے؟ یہ کیونکہ یہ خبر انّا ہے. خبر انّا مرفوع ہے. فی جہنم. جی فی جہنم یہ متعلق خبر ہے, جار مجروروں کے متعلق ہے. ہو کے متعلق خبر. آپ نے وہ الفاظ کر لیے ہیں غیر منصرف والا چیپٹر والا لیکچر کور کیا آپ نے؟ غیر منصرف. جی تو یہ مجھے بتا سکتی ہیں کہ جہنم اس وقت کیوں مجرور نظر نہیں آ رہا؟ کیونکہ یہ وہ ہے سماعی مؤنث ہے. نہیں سماعی مونس تو ہے. مونس جی مؤنث جی اس وقت میں یہ پوچھتی ہوں کہ میم کے اوپر زبر کیوں ہے؟ یہ حرف جر ہے نا پیچھے, تو یہاں پہ زیر ہاں ہونی جی چاہیے تھی. نہیں یہ اس میں وہ زیر قبول نہیں کرتا, تو دونوں اس میں جو غیر منصرف زبر. الفاظ ہوتے ہیں وہ نہ تو زیر قبول کرتے ہیں نہ ہی تنوین قبول کرتے ہیں, یعنی ان پہ نہ تو تنوین جی آتی ہے نہ ہی زیر. تو اس وقت جی یہ حالانکہ مجرور ہے لیکن زبر سے ہی لکھا ہوا آ رہا ہے. ٹھیک ہے. حالانکہ یہ مجرور ہے, اس وقت ہم اس کو مجرور ہی کہیں گے, یہ نہیں کہیں گے کہ یہ منصوب ہے. نو, یہ مجرور ہے حرف جر کی وجہ سے, لیکن یہ اب ایسا ہی لکھا جاتا ہے, یہ زیر کے ساتھ نہیں آتا. اچھا یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ جملہ اسمیہ. جی ترجمہ کریں. جامع جو ہے آپ کو پتا ہے ہم اردو میں جسے کہتے ہیں جمع کرنے والا. ٹھیک ہے. اس میں بے شک اللہ منافقوں اور کافروں کو جمع کرے گا جہنم میں. جمع کرنے مطلب والا ہے جہنم. جی جامع المنافقین والکافرین, اتنے حصے کا تو ہم اگر ترجمہ کریں ہم کہیں گے کہ منافقین اور کافرین کا جمع کرنے والا. تو ہم کا کو میں اپنے اردو زبان کے لحاظ سے اس کو تھوڑا سا ایڈجسٹمنٹ تو کر سکتے ہیں نا, کیونکہ اگر ہم جی کہیں گے بے شک اللہ منافقین اور کافرین کا جمع کرنے والا ہے تو بات ٹھیک ہے, لیکن اتنی اس طرح نہیں ہے جسے ہم کہیں کہ منافقین اور کافرین کو جمع کرنے والا, یہ زیادہ بہتر ہے ہماری اردو زبان کے لحاظ سے. ٹھیک ہے. جی تو ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ. اتنا حصہ الحمدللہ ہماری یہ آیات کمپلیٹ ہو رہی ہیں. آگے نیکسٹ میں نے نام لیا تھا سسٹر جمیلہ, آپ آ جائیں. میم اور سسٹر جمیلہ کے بعد پہلے خبر کا ترجمہ کریں گے, اس کے بعد میں پھر متعلقہ خبر کا کریں گے میم. پہلے خبر یس اور پھر متعلق خبر, جزاک اللہ. جس طرح سے سیکوینس آ رہا ہے فی الحال اسی طرح. ٹھیک ہے.
अच्छा चलें आगे। मैंने किन सिस्टर का नाम लिया था? जी, सिस्टर जमीला। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा सिस्टर जमीला के बाद सिस्टर साइमा खान आप रेडी रहिएगा इंशाल्लाह। जी जमीला, रब्बुकुम। जी, रब्बुकुम मुरक्कब इजाफी, रब्बु मदाफ और कुम जो है वो मदाफ इलैह। अच्छा, और ये व बाद में हरफ अतफ हम्म और रब्बु मातूफ इलैह और मातूफ नहीं, मातूफ। हम तो हाँ वो बाद में बनाएंगे इंशाल्लाह। अब ये बताएं कि रब्बू अच्छा, जो है ये क्या बनेगा? यानी कि ना ही इसके ऊपर अल है ना ही तनवीन है, इसकी क्या वजह? इसको फिर मुब्तदा बनाएंगे। नहीं, मुब्तदा की रिक्वायरमेंट है कि उस पे अल और तनवीन नहीं होनी चाहिए। नहीं होनी तो सही। ये बस अच्छा ये मैं भी एक और बात मदाफ है, समझती हूँ। ये भी मदाफ मुदाफ, है, ये मैं ये भी पूछना चाह रही मदाफ है। हूँ। अब हाँ इसको जी, ये भी यहाँ से देख मदाफ लिया करें कि आ बा ई हमजा के नीचे जेर है, तो ये यहाँ से फिर नोट करें आखिर ये क्यों ही मजरूर है। उसकी मजरूर होने की कोई दो ही वजूहात है। हर कोई भी इसम अगर मजरूर होता है कोई अच्छा, दो वजूहात है। ये भी मैम मदाफ है ना, तो इस वजह से ये ये भी मुदाफ भी मजरूर है हुआ। प्लस मुदाफ ये इलैह भी है। हाँ मदाफ जी, इलैह है, हाँ जी, ये मदाफ इलैह है रब्बू का, हाँ जी। और मुदाफ किसके लिए है? कुम का, आबाई जो है कुम के लिए। तो कुम इसका का मतलब मदाफ। आबाई कुम जो है ये एक अलग से मुरक्कब इजाफी है। और जी, इस पूरे मुरक्कब इजाफी का इराब क्या है? इसका है मजरूर। मजरूर। हमजा के नीचे जो जेर है वहां से पता चला कि ये ये मजरूर है। क्यों ये मजरूर है? मजरूर है। क्योंकि ये जो है इसका मदाफ इलैह बन रहा है रब्बू का। मुदाफ इलैह, वेरी गुड। अब ये मुदाफ इलैह जो है रब्बू वाला, ये जो पूरा मुरक्कब इजाफी है, इसका इराब क्या है? इसका इसको फिर हम मरफू कहेंगे, क्योंकि रब्बू मरफू है। वेरी गुड। मदाफ। रब्बू मरफू है ना, तो इसलिए ये मरफू है। और ये फिर क्यों मरफू है? अच्छा, इस पे भी फिर एक मिनट आते हैं। अभी मैं ये पूछूंगी कि अच्छा मैम, हाँ जी, ये वाव अतफ की वजह से मरफू है, क्योंकि वो जो रब्बुकुम था मुरक्कब इजाफी, वो जैसे कि मरफू था, तो उसका जो अतफ हो मतलब मुताफ होगा वो भी मातूफ होता है, वो अ, फॉलो करता है मातूफ, हाँ जी, हावी। मातूफ होगा वो भी उसका मरफू होगा। वो भी रहा वही लेगा, बिल्कुल। तो ये फिर अब ये आप ऑलरेडी बता चुकी हैं कि ये रब्बू आबाइकुम जो है ये मातूफ हो गया। तो रब्बू कुम जो है ये फिर क्या बनेगा? मातूफ अलैह। मातूफ अलैह। अब हम देखेंगे इनका इराब। वो आप माशाल्लाह डिटेल बता चुकी हैं कि रब्बू कुम चूंकि मरफू है। अभी पहले इसको कंप्लीट कर लेते हैं कि पूरा मुरक्कब अतफी है। रब्बू कुम चूंकि मरफू है, इसलिए उसका जो मातूफ है वो भी मरफू है। वो भी हो मरफू गया। है जी मैम। यानी कि मुरक्कब का अतफ मुरक्कब के ऊपर हो रहा है। जी। हमने इसम का अतफ भी इसम पे देखा, ठीक है। अभी हम्म। जैसे ये वो था अल मुनाफिकीन वल काफिरीन, इसम का अतफ इसम पर था। यानी कि अल काफिरीन मजरूर इसलिए था क्योंकि अल मुनाफिकीन मजरूर था। और अल जी, मुनाफिकीन क्यों मजरूर था? क्योंकि वो मुदाफ इलैह बन रहा था जामिउ मुदाफ के लिए। इसके अलावा पीछे और अल मालू वल बनून, वहां पे भी इसम का अतफ इसम पर था। ठीक। तो अभी हम और भी आगे यहाँ पे मुरक्कब का अतफ मुरक्कब पर है जी, बिल्कुल। जी बिल्कुल। अब तर्जुमा करें। जी, आपका रब हम्म और रब आपके बाप बाप दादा का, आबाइकुम बाप दादा, बाओ अजदाद तुम्हारा या रब तुम्हारे बाप का है, तुम्हारे ठीक है। आबा व अजदाद। तुम्हारा रब और तुम्हारे बाओ अजदाद का रब। अभी क्योंकि अब मैंने ये छोटा सा पार्ट लिया है, ठीक है। पूरी आयत होगी तो पता चलेगा कि इस पूरी बात क्या थी। हम्म, ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन कि आपने सिस्टर जमीला। नेक्स्ट मैंने आई थिंक नाम लिया था साइमा खान का शायद। और जिन जो जो पार्टिसिपेट कर चुकी भी है ना वो हैंड डाउन कर लें ताकि मुझे इजीली मैं चेक कर सकूं। नेक्स्ट आ जाए जी साइमा, स्टार्ट। आप अपना माइक अनम्यूट करें। और उनके बाद रेडी रहे अक्सा फातिमा, आप रेडी रहिएगा। जी साइमा खान, आपको माइक अभी। वालेकुम सलाम। का अन्ना हूँ। कान्ना हम जो है ये, इसमें कान्ना जो है इसमें फिर मुशब्बह बिल फेल है और हम जो है ये ज़मीर मुत्तसिल है। तो ये दोनों मिलके जो है इसमें अन्ना है, हम और कान्ना फिर मुशब्बह बिल फेल है और ये हालत हमें होते हैं। और एक इसके बाद मिनट, एक मिनट, थोड़ा थोड़ा आराम से। हम का आपने क्या बताया, जरा हमको दोबारा बता दें। हम जो है ये ज़मीर मुनफसिल है और ये कान्ना के मुनफसिल है। साथ ज़मीर मुनफसिल है। मुनफसिल है, वाकई में मुनफसिल होती है फासिल होती है। मुत्तसिल है, ज़मीर मुत्तसिल है।
मुत्तसिल है, अटैच प्रोनाउन है। बिल्कुल। और इस वक्त ये मजरूर है, ये मंसूब? ये मंसूब हालत नसब में है, हालत नसब में है। क्यों है? क्योंकि ये इसम का क्योंकि अन्ना बन रहा है। इसमें कान्ना बन रही है। ठीक हो गया। अब हम आ जाते हैं आजाजू। आप मुझे बताएं नखलिन क्यों मजरूर है? नखलिन नखलिन अजाजू नखलिन नखलिन मुनक़िर शरफ से देखिए किसी भी इसम के मजरूर होने की दो वजूहात है ना। हाँ, या तो मुदाफ़ इलैह होता है और कभी हाँ इज़ाफ़ी जी, होता है, या फिर वो उसके साथ मरकब इज़ाफ़ी होता है, या फिर मरकब जारी होता है। तो ये बिल्कुल। नक़लिन एजाज़ुन नक़लिन जो है ये मरकब इज़ाफ़ी बन रहा है जी, और तो ये सिंपल सा नए तो देखिए दो ही तो ऑप्शंस है बस। नखलिन कोई इसलिए ऑप्शन मजरूर है है क्योंकि पीछे ये मुदाफ है, पीछे क्योंकि पीछे मुदाफ़ ये इलैह हरफ है और जर नहीं पीछे है। जी बिल्कुल बिल्कुल हर्फ़ जर नहीं है बल्कि मुदाफ़ मौजूद है। तो मुदाफ़ अच्छा, और मुदाफ़ अब इलैह मुझे की बताएं मरकब कि इज़ाफ़ी। नखलिन मुनक़इरिन, ये जी, इन दोनों का एक जैसा इराब, सब कुछ एक जैसा लग रहा है, क्या वजह है? ये कौन सा मुरक्कब लग रहा है? ये मरकब तौसीफ़ी है। तो नखलिन क्या जुज बनेगा फिर मुरक्कब तौसीफी का? इसका ये मौसूफ है और आगे? और जो मुनक़िरिन है ये इसकी सिफत है। तो मौसूफ को सिफत मिलती है और ये मरकब तौसीफ़ी बना है। हाँ, ये पूरा मुरक्कब तौसीफी मजरूर हुआ। बाकी बन रहा है और ये अजाज़ुन के मुदाफ़ अजाज़ु के लिए मुदाफ़ इलैह बन रहा है और इस तरह अजाज़ु मुदाफ़ और नक़ल मुनक़िर मुदाफ़ इलैह मिलके मरकब इज़ाफ़ी बन रहे हैं और ये इजाफी इस तो ये जो मुरक्कब इजाफी है इसका एक इराब क्या है? इसका इराब जो है ये मुदाफ़ इलैह जो है वो हालत जर में है। नक़ल मुदाफ मुनक़िर इलैह को देखिए, जब मैं पूछूं ना मुरक्कब इजाफी का इराब क्या है, तो कभी भी मुदाफ इलैह को ना लाएं बीच में, क्योंकि वो अच्छा तो होता ही इसका मजरूर। आपने हाँ मुदाफ तो को बस देखके बताना है कि उसका इराब क्या है। उसका इज़ाफ़ जो है वो मरफ़ू है मरफू है। क्यों मरफू है? क्योंकि वो मुदाफ़ बन के आ रहा है। मुदाफ तो मंसूब भी हो सकता है, मजरूर भी हो सकता है। इस वक्त ये मरफू है। क्यों मरफू है? हालत आजाजू जा के ऊपर पेश है। क्यों पेश है? इसकी कोई वजह होगी ना। जुमले के अंदर ये क्या बन रहा है? ये खबरों इन्ना बन रहा है ना खबरू का आना बन रहा है। तो खबर खबरू का आना को, का ना क्योंकि खबर मरफू हालत होती है इसलिए ये खबर मरफू होती मरफू है है। जी इसलिए वो ठीक है, मरफू बन रहा है जी बिल्कुल। अच्छा। अब ये मैम पूरा ये इस कुछ तरह से डायरेक्ट पेचीदा मुरक्कब इजाफी नहीं बना सकते मैम इसको? पेचीदा मुरक्कब इजाफी कैसे बना सकती हैं? मुरक्कब इजाफी आप ये कहना चाह रही है कि नखलिन मुनक़इरिन को भी मुरक्कब इजाफी बनाया जा सकता है क्या? जी मैम। हाँ ये इस तरह ही कहना चाहते अच्छा, हैं कि वो भी तो एक फिर मैं ये ये पूछूंगी आपसे, वजूहात एक है। मिनट जो जिन्होंने ये क्वेश्चन लिया ना उनसे मैं जरा डिस्कस कर लूं। जी नखलिन जो है ये इस वक्त इसका ये मारिफा या नकरा? ये तो नकरा है मैम। कैसे पता चला नकरा है? ये दो जेर है ना मैम। दो जेर है तन्वीन। यानी तनवीन है। तो मुझे बताइए कि मुदाफ के ऊपर कभी तनवीन आ सकती है? ना सॉरी मैम, नहीं हो सकता। सही। ठीक है ना, तो यहाँ से सॉरी, पता चल गया कि जब आपको तनवीन नजर आ गई ना तो ये मुदाफ नहीं बन सकता फिर। नहीं बन सकता, सही है जी ठीक हाँ है, मैम। जब ये मुदाफ नहीं बन सकता तो ये मुदाफ इलैह नहीं बन सकेगा फिर। ठीक हो गया। जी जी। अच्छा, अब जो पहले पार्टिसिपेट जज़ाकल्लाह। ऑलरेडी कर रही थी वो कौन सी सिस्टर थी, बताएं जी मैं साइमा खान जी जी कि कौन सा जुमला बना ये? जी हम पूरा ये जुमला इसलिए बन गया। जुमला इसमें आप इसका तर्जुमा करें। इसका जुमला होगा कि अन्ना गोया कि हम सब वो सब तुम सब नहीं, वो आजाद सब, गोया वो के सब चीजें वो सब वो मुझे बोलने में जरा डिफिकल्टी हुई कोई है। बात नहीं। गोया के वो सब अ, जड़ से जुड़ने वाले नए खजूर हैं। जड़ से जड़ से कटे हुए कटे हुए खजूर सॉरी वो के, जरा आई साइड जी कोई जड़ बात से नहीं, कटे हुए नए खजूर हैं। खजूर के तने हैं। तने ठीक है, हैं ये तने हैं जाजू का मतलब तने। और तने नखलिन का मतलब सिस्टर उफायदा माइक म्यूट कर लें प्लीज। गोया के वो जड़ से कटे हुए नए खजूर सॉरी मुंह खजूर का के तने हैं। का मतलब जड़ हाँ से वो उखड़े हुए, जड़ से ही कटे हाँ हुए। तो जड़ से कटे हुए हैं बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, नखलिन जो है ये खजूर को कहते वो हैं। खजूर और को कहते हैं तने आजाजू जो है उसको तने कहेंगे, जमा है ये। बिल्कुल। ठीक हो गया।
That's good, माशाल्लाह बेहतरीन साइमा। नेक्स्ट मैंने आई थिंक अक्सा फातिमा का नाम लिया था, वो आ जाएं। और उसके बाद सिस्टर जाहिदा परवीन तो आई थिंक हो चुकी थी ना, इनका नाम आई थिंक मैंने लिया था। आगे आ जाएं आयशा एजाज, पे रेडी रहिएगा। जी अक्सा फातिमा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। स्टार्ट करें। इन्ना हुर्फ नासिबा है। और ये ना क्या क्या करता है इसके अलावा? नसब करता है अपने बाद बिल्कुल वाले। ठीक, मुब्तदा को। ठीक है। अल्लाहु लफ्जुल जलाला क्या है इस वक्त? इसमु अल्लाह इन्ना खास। है। ये मंसूब है क्योंकि ये इसमु इन्ना बन गया। इन्ना है। अब ला कवियुन में जो शुरू में ला है, ये क्या है? लाम हुर्फ जार है। ये हर्फ जार है। और कवियुन का इराब क्या है? ये लाम लाम ताकीद है। लामे ताकीद है। इसमें आपको तो परेशान होना ही नहीं चाहिए कि आप इसको लामे जर कैसे बना सकती हैं। इसमें दो क्लियर निशानियां हैं। एक तो कि लामे जर जेर के साथ होता, अगर ये लामे जर होता तो जेर के साथ होता। ठीक। दूसरी बात कि जी अगर ये लामे जर होता तो कवि यिन होना चाहिए था, कवि युन नहीं होना चाहिए था। बाद जी वाला इससे मजरूर होना चाहिए था ना, नजर आनी चाहिए थी जेर फिर हमें। तो इसका मतलब कि जी जब जी अगला इससे मजरूर नहीं है तो ये भी फिर हरफ जर नहीं है। ये लामे ताकीद है जो कि जबर के साथ होता है। और ये कोई तब्दीली नहीं लाता अपने बाद में, जो भी इसम जिस इसम के साथ आता है। कवि युन इस वक्त इसका इराब क्या है और क्यों है? ये रफा है, मरफू है और ये खबरू इन्ना है। वेरी गुड। ये नकरा इसम, मरफू नकरा इसम इसलिए है क्योंकि ये खबर इन्ना बन रहा है। और ये पूरा कौन सा जुमला बना? जुमला इस्मिया। तर्जुमा करें। बेशक अल्लाह ताला बहुत ही ताकतवर है। जो लामे ताकीद है उसका तर्जुमा मैंने यकीनन से किया है। बेशक अल्लाह यकीनन कवी है, या फिर ताकतवर है, या ताकत वाला है, या मजबूत है, इस तरह से। ठीक हो गया। दैट्स गुड, माशाल्लाह बेहतरीन। नेक्स्ट मैंने नाम लिया था सिस्टर आयशा का, आई थिंक। जी आयशा आप आ जाएं। सिस्टर आयशा के बाद सिस्टर सादिया, आप रेडी रहिएगा। जी सादिया से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी स्टार्ट करें आयशा। जी ये हाजा इसमें इशारा है और ये हम्म, मुब्तदा बनकर आएगा। इसमें इशारा करीब का है ये। जी जिक्रुन। अच्छा जी जिक्रुन ये नकरा इसम है और ये हाजा को हमने मुब्तदा बनाया तो ये जिक्रुन जो है इसको हम खबर बनाएंगे। आगे वाव अतफ का। अच्छा, पर इतना ऐसा कौन सा जुमला बना, हाजा जिक्रुन? जी ये मुब्तदा और खबर मिलके जुमला इस्मिया बन गया। बिल्कुल ठीक। जी अब आगे वाव वाव अतफ। वाव अतफ का। और इन्ना जो है हरफे नासिबा, इसका एक इसम होता है और एक खबर होती है। इन्ना का इसम मंसूब होता है। तो यहाँ पे जो लिल मुत्तकीना, ये तो लिल जो है लाम हरफे जारा है और उसके साथ मुत्तकीना। मुत्तकीना जो है मुत्तकीना यस ये नसब में है। नहीं हरफे जारा की वजह से मजरूर हो जाएगा, ये जार मजरूर मिलके मुतल्लिक हो जाएगा। ये जार मजरूर है। जी जार मजरूर हो जार जाएगा, मजरूर होकर क्या बनेगा? ये मुतल्लिक की खबर बन जाएगा। अब ये खबर आगे हम देखते हैं, अगर खबर आगे नजर आएगी तो ठीक है, नहीं तो फिर इसको हम कायम मुकाम खबर भी कह सकते हैं। अच्छा, अभी ये है कि यहाँ पर, अच्छा देखते हैं। अभी जी मैं इस पे फिल नहीं करती हूँ। आपने कहा ये मुतालिक की खबर है, तो आगे देखते हैं कि खबर मौजूद है कि नहीं। जी अगर खबर नहीं होगी तो फिर हम इसको कायम मुकाम खबर कह सकते हैं, लेकिन आगे ठीक है। हम देखते हैं। जी ठीक ये है। लाम जो है ये अभी वैसे लामे आपको क्या लगता है? आपको अभी हुस्ना माबिन, तो जी माबिन, सॉरी माब मैंने बोला, तो ये क्या जी लगता है आपको, ये बन सकता है खबर? हाँ जी ये मुरक्कब इजाफी बन रहा है, मुदाफ मुदाफ अलैह मिलकर। क्योंकि देखिए लाम जो है ये लामे ताकीद, ये लामे मुज़ल्लिक़ा हम कहेंगे इसको। और ठीक है। हुस्ना जो है ये मुदाफ हो गया। और हम्म क्योंकि और उसके बाद माआबिन जो है ये मुदाफ अलैह हो गया, क्योंकि मजरूर है तो मुदाफ अलैह मिलके ये मुरक्कब इजाफी बनेगा। मुरक्कब इजाफी बन के ये खबर बन जाएगी इन्ना अच्छा, इसमें। इन्ना की खबर का इराब क्या होता है? नहीं इन्ना की खबर इन्ना का इसम मंसूब और खबर मरफू होती है। तो जी ये जो मुरक्कब इजाफी हुस्ना माबिन जो है, हाँ नहीं जी ठीक है, ये समझ। जी फिर अब ये क्या बनाएंगी, लिल मुत्तकीन को अब क्या बनाएंगे हम?
اب ہم للمتقین کو قائم مقام خبر بنا سکتے ہیں کیونکہ کیونکہ یہاں ہمیں پہ اس خبر کا خبر موجود نہیں ہے. جی ٹھیک ہو یہ گیا. قائم مقام جی بالکل ٹھیک ہو گیا. حسن مابن جو ہے یہ بن گیا مرکب اضافی. اس یہ مرکب اضافی کا اعراب کیا ہے ذرا ریپیٹ کریں. جی یہ اس کا اعراب منصوب ہو جائے گا کیونکہ یہاں پہ حسنہ جو ہے یہ منصوب ہے مضاف منصوب ہے. جی اور یہ کیوں منصوب ہے؟ یہ کیوں منصوب ہے کیونکہ اس میں لام انا کی تاکید آ گئی نا. لام متعلقہ آ گیا. جی اسم انا ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. جی تو یہ یہاں سے یہ انا کے جو ہے اسم انا تو لازمی موجود ہوگا. ٹھیک ہے. بالکل. جی خبرو انا موجود ہو تو ٹھیک، نہ موجود ہو تو جو بھی مرکب جاری ہے اس کو خبر کی جگہ دے دی جائے گی. جی بالکل. اب اتنا حصہ کون سا جملہ بنا؟ یہ اسم و انا خبر و انا اور قائم مقام خبر مل کے یہ جملہ اسمیہ بن جائے گا. جملہ اسمیہ بن گیا. اور اب یہ آپ حرف کے سامنے دو جملہ اسمیہ ہیں. جی ٹھیک ہے. بالکل. یہ پہلے والا جو ہے عطف سے پہلے والا یہ معطوف علیہ ہو جائے گا اور عطف کے بعد جو ہے یہ معطوف ہو جائے گا. ویری گڈ، ماشاء اللہ، بہترین. تو دیکھیں اب جملے کا عطف جملے پہ ہو رہا ہے. جی ٹھیک بالکل. ہے. آپ جی ترجمہ کریں. اچھا حاضہ یہ ذکر ذکر ہے. نصیحت کے معنی میں. اچھا جی یہ نصیحت ہے اور ایک نصیحت ہے کیونکہ نکرہ ہے نا. جی یہ ایک نصیحت ہے اور بے شک للمتقین متقین کے لیے متقی لوگوں کے لیے اس طرح کہہ سکتے ہیں یا پرہیزگاروں کے لیے لا حسنہ مآب یقیناً حسنہ سب سے اچھے ہیں. حسن کہتے ہیں حسنہ مآب جو ہے بہترین اور بہترین مآب ٹھکانہ ہے. جی بہترین سب سے یقیناً بہتر بہترین جو ٹھکانہ ہے. جی ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ، ماشاء اللہ، بہترین. اچھا کیا آپ نے. تھوڑی سی لمبی آئی تھی پر آپ نے بہت اچھا کیا ماشاء اللہ. جزاک اللہ خیر. میں نے آئی تھنک سسٹر کون سی سسٹر کا نام لیا تھا؟ سسٹر سعدیہ کا آئی تھنک لیا تھا. جی اس کے بعد عروہ آپ ریڈی رہیے گا. جی سعدیہ مائک آن میوٹ کر لیں. جی ابھی تک آپ نے مائک آن میوٹ نہیں کیا یا تو آپ اویلیبل نہیں ہے. عروہ آپ آ جائیں. ہینڈ ریز کیے ہوئے پھر کہاں پہ غائب ہو جاتی ہے؟ جلدی سے آ جائے کریں. جی اسٹارٹ کریں اتنا سے. عروہ کے بعد جو ہے نا سسٹر شمشاد بیگم آپ ریڈی رہیے گا. اور کائنڈلی سسٹر جمیلہ، سسٹر سائمہ خان، سسٹر اقصیٰ آپ لوگ اپنے ہینڈز ڈاؤن کر لیں پھر میرے لیے ایزی ہو جائے گا ذرا لسٹ کو چیک کرنا. چلیں انا پہ آ جائیں. إن حرف ناصبة ہم ربك مضاف إليه and اسم also اسم إن اسم ہاں آپ کو کیسے پتا چلا کہ یہ انا کا اسم بن رہا ہے؟ ربا نصب کی وجہ سے. ویری گڈ. کیونکہ یہ ربا کے اوپر با کے اوپر جو زبر ہے اسے پتا چلا کہ یہ منصوب ہے اور منصوب اس لیے ہے کیونکہ یہ اسم انا بن گیا. ویری گڈ. آگے آ جائے. لازو میں جو لا ہے یہ کیا ہے؟ اللہ زو میں جا یہ لام میں اضافہ ہے. اس لام میں اضافہ کون سا ہوتا ہے؟ نہیں لام اضافہ نہیں ہے. ابھی لام کون سا دو قسم لام تاکید ہی تو نہیں. لام تاکید. لام تاکید انا کے ساتھ اکثر یہ آتا ہے. مطلب یہ ان کے اکثر جوڑی آتی ہے کہ جب آپ کو انا کے بعد لام زبر کے ساتھ نظر آئے تو وہ مین زیادہ تر چانس یہی ہے کہ وہ لام تاکید ہی ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا آگے یہ مضاف الیہ بھی ہے. یہ کیا ہے؟ مضاف الیہ بھی ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ ایک اور مرکب اضافی ہے. اور اس وقت ذو مغفرتین کا جو ہے اعراب کیا ہے؟ ذو کا دمہ ہے مغفرتین کا کسرتین ہے. سوری جر اور مرفوع لزو مرفوع میں ذو مرفوع ہے. اور یہ کیوں مرفوع ہے؟ مضاف کی وجہ سے. نہیں مضاف تو دیکھیے پھر وہی بات ہے. مضاف جو ہے نا وہ منصوب بھی ہو سکتا ہے مجرور بھی ہو سکتا ہے. خبر یہ مرفوع ہے تو ہم اس کو کیونکہ ہاں انشاءاللہ پھر آگے خبر بنائیں گے. جی آگے یہ واو کون سا ہے؟ عطف ہو گیا. اب پھر ذو آیا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ بھی یہی مضاف ہے اور یہ اس وقت مرفوع ہے. اس کا منصوب ہوتا ہے ذا اور اس کی مجرور ہوتی ہے زی. ٹھیک ہے. زو ذا زی. زو جو ہے اس وقت مرفوع ہے اور وہ کیوں ہے تو آپ ابھی آپ وہ بتا بھی چکے ہیں لیکن چلا جب ہم اس پوائنٹ پہ پہنچیں گے پھر ڈسکس کر لیں گے. آگے آ جائے. عقاب علیم. یہ کون سا مرکب بنا؟
مرکب توصیفی اور یہ مرکب توصیفی کا اعراب کیا ہے؟ جر. جر. کیوں جر ہے؟ اس کی وجہ سے یہ ذو کی وجہ سے یہ ذو کی وجہ سے مضاف الیہ مضاف ویری گڈ، یہ مضاف الیہ بن رہا ہے. اقابن علیم مضاف الیہ ہوا، ذو مضاف کے لیے اور مضاف الیہ. اچھا، حرف عطف کے لیے کیا بنے گا؟ معطوف علیہ. بعد والا ہے نا تو معطوف ہوگا. پہلے والا جو مرکب اضافی ہے ذو مغفرتن، یہ بنے گا معطوف علیہ. ٹھیک ہے. اب یہ پورا مرکب عطفی، اب پھر یہ مرکب کا عطف مرکب پہ ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو اب یہ پورا مرکب عطفی کا اعراب کیا تھا؟ اعراب دیکھیں لکھا ہوا ہے نا، مرکب اضافی کا اعراب مرفوع. مرفوع یہ والا ذو بھی مرفوع، تو یہ اس کا مطلب پورا مرکب عطفی اس وقت مرفوع ہے. مرفوع ہے. ٹھیک ہے. اور کیوں مرفوع ہے؟ جملہ اس سے جملہ کیا مطلب؟ دیکھیں اسم ان موجود، اب ہمیں کیا چاہیے؟ خبر ان یہ خبر مرفوع ہوتی ہے، تو اس وجہ سے یہ پورا مرکب مرفوع ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب اسم انا خبر انا سے مل کر جملہ اسمیہ ترجمہ کریں. بے شک تمہارا رب لذو، مطلب یعنی بے شک تمہارا رب لذو، لا جو ہے لام تاکید، اس کا ترجمہ پہلے بھی 2 بار. یقیناً. ٹھیک ہے. ذو کا مطلب ہوتا ہے والا. اچھا، مغفرت بخشنے والا ہے. بالکل ٹھیک. اور اور ذو کا مطلب نہیں ہے، کیا بتایا؟ ذو والا ہے. آپ کا اوپر لکھا ہوا عذاب. علیم کا مطلب ہوتا ہے دردناک. دردناک عذاب والا ہے، دینے والا. دینے والا ہے. ٹھیک ہے. یعنی یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی دونوں چیزیں بتائی گئی ہیں کہ تمہارا رب جو ہے وہ بہت بخشنے والا ہے اور دردناک عذاب دینے والا بھی ہے. ٹھیک ہے. یعنی بخشنے والا بھی ہے لیکن وہ عذاب بھی دینے والا ہے. ٹھیک ہو گیا. الحمدللہ یہ بھی حصہ ہمارا کمپلیٹ ہوا. نیکسٹ سسٹر شمشاد کا. میم یہ پیچھے والے میں ہم بھی کا زور مطلب ایک میں لگائیں گے صرف؟ ہم نے زور کیوں دیا اس وجہ سے کیونکہ وہاں پر ایک سینس بن رہا ہے. اگر کہیں گے بخشنے والا ہے اور دردناک عذاب دینے والا ہے، وہ بات دیکھیں اس میں خود بخود ایک آٹومیٹکلی آ جاتا ہے نا کہ ایک بخشنے والا بھی ہے تو یہ کام بھی کرنے والا بھی ہے، یعنی اپوزٹ کام بھی ہے. بالکل جہاں اللہ مغفرت فرمائے گا وہاں عذاب بھی دے گا. میم مجھے ایک چیز پوچھنی ہے، یہ مرکب عطفی جو مرفوع ہوا ہے یہ اعراب کہاں سے ہم نے اس کا لینا ہے کہ یہ کیسے مرفوع ہے؟ معطوف اور معطوف مضاف سے. دیکھیے جو مضاف ہوتا ہے نا ہمیشہ وہ آپ کو بتائے گا کہ اس مرکب اضافی کا اعراب کیا ہے. مضاف الیہ تو ہوتا ہی مجرور ہے نا، وہ تو اس کو کبھی بھی جب میں اگر پوچھوں نا کہ مرکب اضافی کا اعراب کیا ہے تو آپ نے مضاف کو دیکھنا ہے ہمیشہ. مضاف الیہ تو ہوتا ہی مجرور ہے، اس کو کبھی بھی نہیں آپ نے کنسیڈر کرنا. لیکن جب مرکب عطفی بن گیا یہ سب کچھ تو پھر ہم نے کہاں سے اعراب دیکھا؟ تو مرفوع مرکب عطفی بنا. کا اعراب، اب یہ معطوف علیہ کا اعراب کیا ہے؟ اگر میں پوچھوں کہ معطوف علیہ کا اعراب کیا ہے؟ جی مرفوع ہے یہ. تو بس معطوف ٹھیک علیہ ہے. کا اعراب ہے تو اس کا مطلب معطوف بھی مرفوع ہے کیونکہ یہ بھی ذو ہے. ٹھیک ہے. جی میم جو لام تاکید ہے نا تو اس کا جو ہے نا وہ دونوں پہ ہی پھر اثر پڑے گا نا، مطلب وہ معطوف پہ بھی پڑے گا اور معطوف علیہ پہ بھی پڑے گا. تو معطوف علیہ سے پہلے ہم نے لکھ لیا یقیناً، تو ادھر بھی مطلب ہم نے تاکید ڈالنی ہے تو اس وجہ سے ہم نے یہ بھی لگایا. جی لیکن اس کے علاوہ بھی کا جو مین مقصد ہے نا وہ عطف ہو رہا ہے نا کہ جب بخشنے والا ہے اور دردناک عذاب دینے والا بھی ہے، یعنی اور اس پہ اضافہ کر رہا ہے نا کہ وہ یہ بھی کرنے والا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ مطلب لام تاکید ہے، یہ تاکید، یہ بھی جو ہے تاکید والا نہیں ہے، یہ صرف اور کو مزید ایکسپلین کر رہا ہے. جیسے ہم کہیں گے، ہم اپنے بچوں میں سے مثال طور پر انہیں کہیں گے ہم آپ کے لیے یہ لائے ہیں اور یہ بھی لائے ہیں، تو بھی کا مطلب مزید اور بتا رہے ہیں، اس میں تاکید نہیں آ رہی ہے. اچھا صحیح، ٹھیک ہو گیا. ٹھیک. اچھا نیکسٹ میں نے کن سسٹر کا نام لیا تھا؟ آئی تھنک شمشاد بیگم. جی آپ آ جائیں، اور سسٹر شمشاد کے بعد افشا سنبل، پھر آپ ریڈی رہیے گا انشاءاللہ. كأنه رؤوس الشيطان. کانا میم انا کا انا مسبب الفعل ہے اور یہ ہو
अन्ना का खबर है, اور یہ کون سی ضمیر ہے؟ नसब है मैम। ہاں یہ ضمیر متصل منصوب ہے کیونکہ हाँ, یہ हाँ। اسم کا انا بن رہا ہے. آگے رؤوس الشیاطین کون سا مرکب لگتا ہے آپ کو؟ ये मुदाफ अलैह है, ویری मुरक्कब گڈ. इजाफी. رؤوسو کیا ہے، اس میں کون سا پارٹ بنے گا؟ मुदाफ مضاف. اور الشیاطین اس کی مضاف मुदाफ. ہے، اس وجہ سے یہ مجرور ہے. ये कान्ना का खबर बनेगा. اچھا مضاف الیہ، یہ جو رؤوس الشیاطین، اب میں پوچھوں کہ یہ مرکب اضافی کا اعراب کیا ہے تو آپ کیا بتائیں گی؟ مرفوع ہے. مرفوع ہے، بالکل. کس چیز کو دیکھ کے آپ نے نوٹس کیا کہ یہ مرفوع ہے؟ رؤوسو کے اوپر جو پیش ہے اس کو. ویری گڈ، ویل ڈن. اور یہ کیوں مرفوع ہے؟ یہ کاننا کا خبر بن رہا ہے. ویری گڈ. اینڈ پہ کون سا جملہ بنا؟ جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ. تو یہ آپ اس کا ترجمہ کریں. یہ رأس وہ جو ورڈ ہوتا ہے نا، رأسن، اس کو کہتے ہیں سر. رؤوس اس کی جمع مکسر ہے، ٹھیک ہے، اچھا یہ زیادہ سر سر. تو جی. اب اس کا ترجمہ کریں. اور شیاطین جو ہے یہ بھی شیطان کی جمع ہے، مطلب اس کی جمع مکسر میں ہی اس کو پائیں گے. تو یہ اس کا ترجمہ کریں. بے شک وہ شیطانوں کا انا سر ہے. بے شک کا معنی نہیں دیتا. اچھا کیا دیتا ہے بھول گئے. یہ گویا کے معنی دیتا ہے. ہاں گویا کہ وہ ہم، شیطانوں کا سرے ہے نا، کیا سر ہیں، سر ہوں یا سر ہیں. گویا ہاں کہ وہ شیطانوں کے سر ہیں شیطانوں کے یا سر سر ہے. ہیں. کر لیتے ہیں چلو اس کو. ٹھیک ہے، گویا کہ وہ شیطانوں کے سر ہیں. اب ہیں سے پتہ چل جائے گا کہ یہاں پہ جو سر ہے وہ زیادہ کے لیے استعمال ہوا. ٹھیک ہے، سر. ٹھیک ہے. شکریہ. ٹھیک ہو گیا. اوکے دیٹس گڈ. ماشاء اللہ شمشاد بیگم آپ نے اچھا کیا، بہترین. نیکسٹ میں نے نام لیا تھا آبشان سنبل کا، اور آبشان سنبل کے بعد سسٹر کرن یاسین. آپ ریڈی رہیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی سٹارٹ کریں. یہ انا اس میں ہے نام اس اتنا میں نہیں سوچنے یاد. کی بات ہے. اتنی ساری سلائڈ نہ آیا ابھی بھی آپ سوچ رہی ہیں. نہیں اصل میں نے لیٹ جوائن کیا تھا، سوری. یہ اچھا اچھا. انا جو ہے مشبہ بالفعل میں آتا ہے اس جی جی، حرف نسب کو. ناصبہ ہے، مشبہ بالفعل. ٹھیک ہو گیا. لہم نہیں ہے، نہیں میں کہہ سکتی کہ بہت پرفیکٹ ہے، لیکن یہ کہ آپ کو بتاتے ہوئے بھی بھول جاتا ہے. لہم ڈانٹا تو ہے نہیں جو آپ لوگ ڈرے. چلیں. نہیں ٹیچر کا اپنا ایک روب ہوتا ہے، یہ بات نہیں. الحمدللہ بہت نائس ہے ماشاء اللہ سے. لہم یہ حرف جر ہے، مطلب جار اور مجرور مل کر یہ ساتھ میں متصل ضمیر ہے، تو مرکب جاری بن گیا. بالکل اور ٹھیک. اور یہ انا کے لیے اسم ہوگا میم، کہ اس کو ہم اسم نہیں بنا سکتے کہ لہم ہے نا ہم. آپ یہ دیکھیں کہ اسم و انا ہمیشہ مبتدا بنتا ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ کیا مرکب جاری کو مبتدا بنایا جا سکتا ہے؟ ہاں نہیں جس طرح مرکب جاری کبھی بھی مبتدا نہیں وہ بن سکتا، مبتدا نہیں بن اس سکتا. طرح جی کبھی وہ اسم و انا بھی کبھی نہیں بن سکتا، کیونکہ اسم و انا جو ہوتا ہے وہ مبتدا ہی ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو ٹھیک ہے، یہ اس کے لیے پھر خبر بنے گا. یہ خبر بنے گا، قائم مقام خبر، کیونکہ اصلی قائم، خبر جو آگے کیونکہ دو لفظ. ہاں وہ کیونکہ جار مجرور جو مرکب جو جاری ہوتے ہیں وہ خبر بھی ڈائریکٹ وہ نہیں بن سکتا نا، قائم وہ مقام خبر خبر کے اس میں. اگر خبر موجود ہو تو متعلق خبر، اور خبر موجود نہ ہو جیسا کہ ابھی اس وقت موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے، جو جی کیونکہ ہمیں اب کیسے پتہ چلے گا کہ خبر موجود نہیں ہے، تو ہمیں اب دیکھنا پڑے گا آیت کا جو اگلا حصہ کیا اس میں کوئی مرفوع اسم موجود ہے. اگلے دو لفظ ہیں، کیا کوئی مرفوع اسم موجود ہے جس کو ہم خبر بنا سکیں؟ نہیں نہیں ہے، تو اس کا السلام مطلب کہ علیکم خبر موجود نہیں ہے. میم، جی یہ لام تاکید نہیں ہے، نہیں، یہ تو لام مجرور تاکید کے لیے نہیں، لاہم یہ اس کے جام اوپر مجرور. جبر ہے نا. نہیں، بے شک زبر ہو. یہ جو لام جر ہوتا ہے یہ ضمائر کے ساتھ بھی زبر کے ساتھ ہی آتا ہے. ٹھیک یا ہے، یہ ہم کے ساتھ ابھی آیا ہے نا.
तो इसीलिए ये लाम अगर ये लामे ताकीद होता ना तो ये फिर इसके साथ आता अजरन के साथ, ला अजरन, फिर इसका बनता फिर। फिर ठीक वो हो? उसका अगले वो उसको हम देखेंगे ना मैम कि वो मरफू है कि वो मजरूर है, वो है क्या उसे कहते हैं। क्योंकि इन्ना के बिल्कुल फौरन बाद भी लामे ताकीद नहीं आएगा, उसके कुछ एक दो लफ्ज के बाद आएगा फिर वो लामे ताकीद जो होता है। ठीक, तो अभी हमें यहाँ पे कोई भी मरफू इसम नजर नहीं आ रहा जिससे हमें ये पता चला कि यहाँ पे खबर मौजूद नहीं है, क्योंकि खबर मरफू होती है। हमारे पास जो लफ्ज मौजूद हैं वो दोनों मंसूब हैं। तो क्यों मंसूब मंसूब है। है? पहले ये बताएं कि ये अजरन हसनन कौन सा हाँ, मुरक्कब लगता है? ये मुरक्कब तौसीफी है। ठीक हो गया। तो अजरन को क्या पार्ट है उसका? ये मौसूफ। और हसनन? ये उसका सिफ्त है उसकी। वेरी गुड। मौसूफ सिफत मिलके ये अब मुरक्कब ये तौसीफी बन गया। हाँ, मौक़िफ़ तौसीफी का इराब क्या है? ये मंसूब है इस टाइम। क्यों मंसूब है? अन्ना की वजह से। अन्ना की वजह से, कि इसको हम कहेंगे इस्मु अन्ना मुअख्खर। ठीक है। इस्मु अन्ना मुअख्खर। मैम और आप एग्जाम जो ला रही है हमें तो नहीं मुझे लगता कि हम कर सकेंगे, क्या होगा हमारे, हम फेल हो जाएंगे। अगर तो आप नहीं प्रैक्टिस तो फिर नहीं कर सकेंगे। सिंपल नहीं सी बात। प्रैक्टिस तो करते हैं, ऐसी प्रैक्टिस तो नहीं आप होती है होमवर्क ना करती हमारी। रही हैं सारे होमवर्क करती रही हैं। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अब बस जैसे अब यहाँ पे जैसे है ना ये मुरक्कब तौसीफी ये सारा आता है। हाँ, बस इसी तरह की आयात होंगी जिनको आपने तरकीब करना होगा, और कुछ लेकिन मल्टीपल ये वो मौखर मैम और इस कोई तरह की चीजों रवियन में का थोड़ी सी भी होगी। रवियन का सेशन करें ना, ये थोड़ी रिवीजन ये रवियन की भी हो जाए जगह हमारी। मेरी ना बहन, मुकद्दम और रिवीजन की इसमें देखिए, प्रॉब्लम है आपको व्हाट्सएप इसमें। के ऊपर व्हाट्सएप पे भी आपको जो सिस्टर शिरीन वाले ग्रुप में है उनको तो सिस्टर शिरीन माशाल्लाह करवा रही हैं, और दूसरे ग्रुप में सिस्टर शगुफ्ता इंशाल्लाह आज से स्टार्ट कर देंगी आप लोगों की रिवीजन का। व्हाट्सएप को जिस भी कितने हाँ बीच में जी हर मैम, वहाँ तो लेक्चर हो से रही वो है। बना के भेजती रही है ना पोल जो होती हैं, टीचर मैम, तो वो भी जी प्रैक्टिस मैम। चलती मैम रही है, प्लस निशात ये के प्रैक्टिस ग्रुप में सेशन है, से भी। जो जी जी, मैम निशात के ग्रुप में है वो तो प्रैक्टिस ही करा रही हैं मैम नहीं नहीं निशात। नहीं, वो वाली सिस्टर निशात वाली वो बात नहीं है। जो एक बैच 8 के दो ग्रुप हैं, आप सब बैच 8 की हैं, बैच 8 के दो ग्रुप हैं, उनमें से एक जो मेन ग्रुप है ना उसमें प्रैक्टिस होती है। इंडिविजुअली जो हर ग्रुप है उसमें नहीं होती है। जो मेन ठीक ग्रुप है वहां पे प्रैक्टिस चल रही है। ठीक है। व्हाट्सएप क्विज पे अच्छा एक ग्रुप के अंदर सिस्टर शिरीन वो है वो बना रही हैं, और दूसरे ग्रुप में सिस्टर शगुफ्ता हर लेक्चर की बना के भेज दे रही हैं। ठीक है। ये अन्ना मुकद्दम और इसमें अन्ना ये इसमें प्रॉब्लम आ रही है। देखिए, आप मुझे ये बताएं, देखें जब जार मजरूर है तो ये पहले आ गया, तो आप तो कहेंगे कि ये मुकद्दम है, क्योंकि उसे इस्मु अन्ना से पहले आ गया है इसमें अन्ना से ठीक। ना, कि फौरन बाद क्या चीज आई है? क्या वो इस्मु अन्ना आया है? नहीं नहीं आया ना। तो जो आया है वो है जार मजरूर, और उसको हम खबर बना रहे हैं, तो ये मुकद्दम हो गया, क्योंकि खबर तो अमूमन बाद में आती है। अब खबर जो चीज बाद में आती है वो पहले आ जाएगी तो आप उसे मुकद्दम कहेंगी फिर। जी ठीक है ठीक हो गया। समझा। और जो चीज पहले आती होती है, यानी कि ये इस्मु अन्ना, अन्ना के बाद आना चाहिए था, लेकिन ये बाद में आया है तो आप उसको कहेंगी मुअख्खर हो गया। ठीक है। मैम इसमें वही कुछ चीजें तो जो है ना, जैसे आपने बताया था कि जो जार मजरूर है ना वो ये मुरक्कब जारी ये जो है ये कभी भी मुब्तदा बनकर नहीं आ सकता है ना। जी तो बिल्कुल। इस तरह की एक जो चीज़ें हैं ना जो कि हमें टिप के तौर पे वो मिल सकती हैं, ऐसी चीज़ें जिसको हमारे लिए फिर उसको पिन पॉइंट करना बहुत आसान हो जाएगा। और अगर इस तरह की हो ना, अगर आप हमें उसकी या स्लाइड में या वैसे वर्बली बता दें तो हमारे लिए थोड़ा सा फिर उसको सॉल्व करना बहुत ईजी देखिए हो जाएगा। लेक्चर जैसे के अभी हमें दौरान अच्छी तरह से पता देखिए है। देखिए सिस्टर, ये काम तो फिर अब आप जब नोट्स, मैं आपको इसीलिए कहती हूँ ना नोट्स बनाएं, जब ये चीजें मैं साथ साथ इंपॉर्टेंट जी बातें बता रही होती हूँ, वो वही तो होते हैं कि आप उन पॉइंट्स को नोट कर लें, और फिर उनको बेशक आप एक अलग पेज पे जो अहम पॉइंट्स है कि क्या चीज क्या क्या अहम, अब एकदम से तो मैं पूरा जुमला इसमें है कि 31 लेक्चर्स हैं, हर लेक्चर में जी कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट बताया होगा, तो इस तरह से तो मुझे अब याद भी नहीं है ना, मैं इसे एकदम एक्सप्लेन कर सकती हूँ। टॉपिक चल रहा हो तो एक बात ज़हन में होती है। तो नोट्स इसीलिए मैं कहा हर सिस्टर को, हर हर लेक्चर में आप लोगों को कहती थी कि अपने नोट्स जरूर जी बनाएं, जी जो जी इंपॉर्टेंट बात होती है उसको नोट कर लें। जी इसमें बिल्कुल। आप लोगों के लिए भी ये आसानी होगी कि आप लोगों को पूरा लेक्चर फिर नहीं देखना पड़ेगा, नोट्स बने होंगे तो आपको रिवाइज करना आसान हो जाएगा। ठीक मैम है। फाइनल में इसी तरह से ही मतलब तरकीब करनी होगी हमें जी पेपर जी में। बिल्कुल। कुछ आयात हैं जिनकी ऐसी तरकीब करनी होगी, कुछ जो होंगे मल्टीपल टाइप के। खैर ये हम डिस्कशन बाद में कर लेंगे क्योंकि अभी रिकॉर्डिंग चल रही है। ठीक है, लेक्चर काफी जी लंबा हो जाएगा तो हम इंशाल्लाह जब रिकॉर्डिंग ऑफ करूंगी ना फिर डिस्कस कर लेंगे। अब इसको जरा कंप्लीट करें। कौन सा जुमला बना?
ये जुमला इस्मिया। आप इसका तर्जुमा करें। बेशक उनके लिए बेहतरीन अजर है। अच्छा, मैंने के बेशक क्यों लगाया? ये अन्ना की वजह से। हाँ, क्योंकि ये इन्ना नहीं अन्ना है। गुड। अन्ना, हाँ जी। अगर सिर्फ इन्ना होता तो हम सिर्फ बेशक कहते, अन्ना है तो फिर हम कहेंगे के बेशक। इसका मतलब पिछली कोई बात चल रही थी, पीछे, हाँ, उसके जवाब में हाँ उसके आयत ये कुछ रहती, हाँ। जुमला जो है जुमले के दरमियान में आता है। ठीक है, मतलब ये बात किसी के लिए हो रही है ना, पीछे से बात हाँ कंटिन्यू वो है। बात एक जी। चल रही है तो फिर आगे कहा जा रहा है के बेशक उनके लिए क्या है? बेहतरीन अजर है। एक बेहतर अजर है। एक इसलिए क्योंकि नकरा है। एक ठीक बेहतर है, अजर इसके है। अंदर भी एक ताकीद है, इसके अंदर भी एक ताकीद है एक लगाने से। एक बेहतर होगा कि एक बेहतरीन अजर है। बेहतर कह लें या बेहतरीन, दोनों तरह से ठीक है। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा मैम। मीन भाई यकूम जी। नेक्स्ट मैंने आई थिंक किरण यासीन का नाम लिया था। सिस्टर किरण के बाद फिर अदीला, आप रेडी रहिएगा। जी किरण। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जी स्टार्ट करें। जी, ये इन्ना जो है हरफ नास्बा मुशब्बह बिल फ़िल, हरफ ताकीद भी कह लेते। ठीक हो गया। हु जो है वो ज़मीर मुत्तसिल है यहाँ पे। और मंसूब है या मजरूर? ये मंसूब होगी। मंसूब होगी। और क्यों मंसूब है? इन्ना की वजह से कि इन्ना अपने बाद आने वाले इस्म को मंसूब करता है। बिल्कुल ठीक। और आगे आ ये जाए। इसमें इन्ना होगी। अच्छा, लकुम जो है वो ये होगा जार मजरूर, मुरक्कब चार जारी, मजरूर होके क्या बनेगा? मुरक्कब जारी। हाँ और मुरक्कब ये जारी। होगा मुताल्लिक खबर। अच्छा, वेरी गुड, माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक आपने कहा, मुतालिक है खबर। क्योंकि अब हम यहाँ पे देखेंगे कि देखिए लाकुम हमने हमारा इस्मो इन्ना आ गया, यानी कि ये मुब्तदा था जो कि इस्मो इन्ना बना। मुब्तदा ये था। अब हमने देखना है जो अगला हमारे पास पार्ट है, क्या उसके अंदर कोई मरफू इस्म है जिसको हम खबर बना सकें। तो क्लियर हमें नजर आ रहा है, एक मरफू इस्म आगे नजर आ रहे हैं। इट मीन्स कि ये खबर बन जाएगी, तो इसका मतलब खबर मौजूद है। ठीक है, जी। जब खबर मौजूद है तो खबर की मौजूदगी में जार मजरूर मुतालिके खबर। और बिलफर्ज अगर ये आगे अदुव्वुन मुबीनुन आगे मौजूद ना होता अगर, तो फिर हम इस लाकुम को क्या बना देते, इस खबर की जगह दे देते। ठीक है, कायम अगर मकाम मौजूद, खबर कहते हैं। फिर हम कहते कायम मुकाम खबर, क्योंकि हमें अगर मरफू इसम नजर ना आता तो अब जी हमें हमें मरफू इसम क्लियर नजर आ रहा है। मरफू जी जाहिर बात है खबर होती है। ठीक है, लेकिन अब आप मुझे जी। बताएं कि अदुव्वुन मैंने मुबीनुन। आगे देख के ही यहाँ पे मुताल्लिक खबर कहा वेरी था। गुड, दैट्स याद गुड, वेरी गुड, दैट्स वेरी गुड। यही मेन चीज है कि आप आगे भी फौरन जज करें कि अब हमने इस जार मजरूर को क्या कौन सी पोजीशन देनी है। ठीक हो गया। अदुव्वुन मुबीनुन ये कौन सा मुरक्कब लगता है? ये मुरक्कब तौसीफी है। मुरक्कब तौसीफी है। तो इसमें इस वक्त ये उसका पहला कौन सा जुज़ है उसका मुरक्कब तौसीफी मौसूफ। का? मौसूफ। मौसूफ। अच्छा, ये यहाँ पे और इसमें दूसरा मुबालगा साथ में मैंने ये और भी डिटेल लिखी हुई है। ठीक है, ये इंशाल्लाह ये सब कुछ आप सीखेंगी कि ये इसमें मुबालगा क्या होता है, इसके रूट लेटर्स क्या हैं, ये वजन क्या है। फाउल एक वजन है जिसके ऊपर एक मुबालगा कायम किया जाता है। मुबीन भी जो है ये इस्मुल सिफत फाइल है। है। ठीक है, तो इसके अंदर भी इसके रूट लेटर्स और कौन से वर्ब से यानी कौन से बाब से ये इस्मुल फाइल है, ये सब कुछ आप सीखेंगी इंशाल्लाह ताला। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो ये सिफत है, फिर मौसूफ अपनी सिफत से मिलकर। तो अब ये होगा खबरू इना। ये मौसूफ सिफत इस वक्त मरफू है, क्योंकि मरफू है क्योंकि खबरू इना बना। एंड पे जी कौन सा बिल्कुल। जुमला बना? जुमला इस्मिया। जुमला इसमें आप तर्जुमा करें। और इसका तर्जुमा होगा इन्ना बेशक वो लकुम तुम्हारे लिए अदुव्वुन मुबीन खुल्लम खुला दुश्मन है, तुम्हारे खुल्लम खुला दुश्मन है। बिल्कुल ठीक। एक इसलिए लगाया क्योंकि नकरा है। ठीक जी हो गया, बेशक वो तुम्हारे लिए खुला दुश्मन है या तुम्हारा दुश्मन है। ठीक है, तुम्हारे लिए भी कह सकते हैं या तुम्हारा, तो भी तो हमारी उर्दू जी जुबान से ज्यादा फिट बैठता है अगर हम तुम्हारा डायरेक्ट कह दें तो। ठीक हो गया। जी। मैम इसके शुरू में के नहीं लगेगा, के बेशक? ये इन्ना है ना, अन्ना तो नहीं है। ठीक। ठीक, आगे अब आ जाए। मैंने सिस्टर अदीला का नाम लिया था, बस ये लास्ट स्लाइड है। ठीक है, तो जी अस्सलाम वालेकुम। चलिए। वालेकुम अस्सलाम। जी यहाँ व जो है वो हरफ अतफ है। ठीक है,
یہ ہم ڈیسائیڈ بعد میں کریں گے کہ وہ عطف ہے کہ نہیں ہے، کیونکہ نا ہمارے پاس ابھی پوری آیت موجود نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس لیے واو کو ابھی ہم رہنے دیتے ہیں، انا پہ آ جائیں۔ جی انا یہاں پہ حرف مشبہ بالفعل ہے، ٹھیک ہو گیا، اور ہم اس کی اسم و انا ہے، ٹھیک، اور الیہی، الیہی میں یہ مرکب جاری بن رہا ہے کیونکہ الا جو ہے حرف جر ہے اور ہی اس کی مجرور اسم، ویری تو گڈ، یہ جار حرف مجرور۔ جر، اب یہ جار مجرور کیا بنے گا جملے میں؟ یہ متعلق خبر بنے گا جی۔ ویری گڈ، آپ نے کہا متعلق خبر، تو کیا مطلب خبر موجود ہے؟ آپ نے صحیح کہا ہے، لیکن آپ نے کیا ایک سوچ سمجھ کے کہا ہے متعلق خبر؟ آپ کو خبر نظر آئی ہے؟ کیونکہ متعلق خبر تب بنتا ہے جب خبر موجود ہو۔ جی یہاں پہ راجعون خبر ہے، خبر انا۔ ویری گڈ، ویری گڈ، ماشاء اللہ، یہ کہتے ہیں اس کو اینالائز کرنا، کہ فوراً آپ نے جج کر لیا کہ راجعون، کیونکہ اسم و انا موجود ہے، یعنی کہ مبتدا موجود ہے، خبر پھر یہ بنے گی، ٹھیک ہے، راجعون، اور یہ ساری ریکوائرمنٹس پوری کر رہی ہے، یعنی مرفوع بھی ہے، نکرہ بھی ہے۔ راجعون اگر میں کہہ رہی ہوں یہ نکرہ ہے تو کیوں نکرہ ہے، آپ بتا سکتی ہیں؟ کیونکہ اس میں ال نہیں لگا ہوا ہے، ال نہیں لگا ہوا، اور اونا کے بعد سے پتہ چلا کہ یہ مرفوع ہے، یہ مرفوع ہے جی، ٹھیک ہے، تو یہ مرفوع بھی ہے، نکرہ بھی ہے، تو یہ خبر بن گیا، خبرو انا، ساتھ نہیں لکھا ہوا تو یہ خبرو انا ہے۔ اب آگے اس میں اس کا کون سا جملہ بنا؟ یہ جی یہ جملہ اسمیہ بنا، جملہ اسمیہ۔ اب اس کا ترجمہ کریں۔ اور کہ بے شک وہ سب انہی کی طرف لوٹنے والے ہیں، انہی مطلب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی۔ کیسے؟ اب ہی کی ضمیر کرے نا، جی مونگرے تو توڑیے، 2-3 مونگرے لگے ہوئے ہیں نا نیچے نیچے سے توڑیے، یہ تو اتنے گندے، پتہ نہیں فریل آیا، پتہ نہیں کیا، پوچھوں گی اسے۔ سسٹر مریم مائک میوٹ کر لیں پلیز۔ سوری پتہ نہیں کیسے اوپن ہو گیا، اچھا چلے، اور جی کہ بے شک وہ الیہی اب مقدم ہوا ہے، ٹھیک ہے، خبر سے پہلے آ گیا ہے اس کی متعلق خبر، تو تھوڑا سا اس کے اندر زور دیں، اسی کی طرف، اس کی طرف نہیں، اسی کی طرف کہ بے شک وہ اسی کی طرف کیا ہوں گے، لوٹنے والے ہیں، لوٹنے والے ہیں، بالکل ٹھیک ہو گیا، دیٹس گڈ، ماشاءاللہ، بہترین۔ تو آج کا یہ پریکٹس سیشن اتنا کمپلیٹ ہوا، آپ لوگوں نے بس مین چیز یہ کرنی ہے کہ انا والا یہ جو ٹاپک ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، قرآن مجید میں بہت استعمال ہوا ہے انا، ٹھیک ہے، باقی حروف بھی ہیں اس کے، لیکن ان کا استعمال، کچھ کا استعمال جو ہے جیسے لا اللہ، یہ اس کا استعمال زیادہ تر فعل کے ساتھ ہے، اس لیے اس کی کوئی اگزامپل بھی نہیں دیکھی ہوگی آپ نے اتنی، کیونکہ جب ہم ورب سیکھیں گے، جملہ فعلیہ پہ پہنچیں گے تو پھر اس کو ہم کر سکتے ہیں، کیونکہ ابھی جملہ فعلیہ آپ نے سیکھا ہی نہیں ہے، وہ جملہ فعلیہ کے ساتھ زیادہ تر آتا ہے، انا، انا کا انا، یہ اسم کے ساتھ استعمال ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، اس میں سے بھی انا زیادہ تر استعمال میں ہے، انا اور انا یہ زیادہ استعمال میں ہے، تو آپ نے اس پہ توجہ دینی ہے کہ اگر ضمیر ساتھ جڑی ہوئی ہوگی انا کے ساتھ تو وہ اس کا اسم بن جائے گی، پھر آپ نے خبر ڈھونڈنی ہوگی، اگر مرفوع اسم میں آپ کو خبر مل جائے تو کوئی مرفوع اسم یعنی آیت میں مل جائے تو وہ اس کی خبر بن جائے گی، اور پھر جو جار مجرور ہوگا وہ اس کا متعلق خبر، اور اگر کوئی مرفوع اسم نظر نہ آئے تو پھر جو جار مجرور ہوگا اس کو آپ قائم مقام خبر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے آپ نے انالائز اسٹیپ وائز کرنا ہے کہ پہلے آپ نے اسم و انا ڈھونڈنا ہے، پھر خبر و انا بھی دیکھنا ہے، ایک دم فوراً لائنیں لگا کے فوراً لکھنا نہیں ہے، پہلے رفلی تھوڑا بہت اپنے دماغ میں اس کا ایک میپ سب بنا لیں، آہستہ آہستہ، تو ایک دم آپ ابھی شروع میں آپ کو اس طرح کرنا پڑے گا، کچھ عرصے بعد جب آپ کی بار بار پریکٹس ہوگی پھر تو آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا کہ اس کے اندر اسم و انا کیا ہے، آپ کو سوچنا بھی نہیں پڑے گا انشاءاللہ، صرف پریکٹس مانگتی ہیں یہ چیزیں، ٹھیک ہے، تو شروع میں کیونکہ ابھی فرسٹ سٹیج پہ ہے، سیکھنے کے عمل میں ہے، تو آپ نے اس کو تھوڑا سا اپنے مائنڈ کو تھوڑا سا، آپ نے جب انا دیکھا پہلے دیکھیں کہ کیا ظاہر اسم موجود ہے جو کلیئر منصوب نظر آ رہا ہو، جو بھی اسم منصوب نظر آئے گا وہ اسم انا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ منصوب اسم نظر نہ آئے، وہ ضمیر ساتھ جڑی ہوئی ہو تو وہ پھر وہ اسم انا بن جائے گا، پھر ٹھیک ہے، دو ہی صورتیں، یا تو ضمیر ساتھ جڑی ہوگی یا پھر آپ کو کلیئر منصوب اسم نظر آئے گا، ٹھیک ہے، تو وہ منصوب اسم اس کا اسم انا بنے گا، اور پھر کوئی مرفوع اسم ڈھونڈے، مرفوع اسم موجود ہے تو وہ خبر، نہیں موجود ہے تو پھر وہ خبر موجود اس کا مطلب نہیں ہے جملے میں، پھر جو بھی جار مجرور ہوگا آپ اس کو اس کا قائم مقام کر دیں، پھر ٹھیک ہو گیا، اس طرح سے آپ نے اس کو ترکیب کو لے کے چلنا ہے، تو مرکب اضافی ہے تو آپ اس کو دیکھیں گے، مرکب اضافی کا اعراب آپ نے مضاف سے دیکھنا ہے، مضاف مرفوع بھی ہو سکتا ہے، منصوب بھی ہو سکتا ہے،
शुरू में एक मैंने आप लोग जब रिकॉर्डिंग देखिएगा तो उसमें पीछे देखिएगा इन्ना सलाता का, वहां पे देखिए मुरक्कब इजाफी में जो मुदाफ था वो मंसूब था, ठीक है। कभी मंसूब होगा तो उसकी कोई वजह होगी। इस वक्त ये सलाता ता के ऊपर जबर क्यों थी? क्योंकि पीछे इन्ना था, ठीक है। तो वो मुरक्कब इजाफी मंसूब था क्योंकि वो इन्ना की वजह से इस्मो इन्ना बन रहा था, इन्ना ने उसको मंसूब किया था। तो मुरक्कब इजाफी मरफू भी हो सकता है अगर वो खबर बन के आ रहा है, ठीक है, और मुब्तदा अगर बन के आ रहा है तो भी वो मरफू होगा फिर, और मजरूर भी हो सकता है अगर उसके पीछे हरफ जर लग जाए तो फिर तो मजरूर हो जाएगा मुरक्कब इजाफी। तो मुदाफ का इराब तब्दील होता रहता है, मुदाफ इलैहि अलबत्ता हमेशा मजरूर ही रहेगा। तो मैं अब रिकॉर्डिंग को ऑफ करती हूँ, ठीक है, इंशाअल्लाह। दुआ मांग लेते हैं पहले। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मैम हमारा नंबर आता है email? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।